बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप खैर वाफियत से होगे। नाजरीन, हमारी सोसाइटी में एक शोर को ताना दिया जाता है और वो है रन मुरीद या जन मुरीद। आम तौर पे आप फैमिलीज़ में देखते हैं कि हर दूसरा शख्स जो अपनी बीवी को इज़्ज़त देता है, अपनी बीवी की अमूमन ख्वाहिशात को पूरा करता है या उसके घर के काम मुख्तलिफ जो होते हैं उसमें हाथ बटाता है, तो ख़ास तौर पे फैमिली की तरफ से उसी की फैमिली से माँ, बहनें, बाकी फैमिली मेम्बर्स, ख़ानदान के लोग वो उसे ताना देते हैं। आज इस पे बात करेंगे कि इसकी हकीकत क्या है, इसका मतलब क्या है और ये क्या गलत है या सही। आज इसकी एक डायरेक्शन तय करेंगे। आप आम तौर पे जब इस लफ्ज़ को इस्तेमाल किया जाता है तो ये उर्दू में इसके लिए बहुत से और अलक़ाबात भी हैं, जैसे औरत के हाथों पे नाचने वाला भी कहते हैं, और उसके अलावा ज़न मुरीद भी कहते हैं, ज़न परस्त भी कहते हैं और मुख्तलिफ़ अल्फ़ाज़ यूज़ किए जाते हैं। अब हमारी सोसाइटी का अलमिया ये है कि आप ज़रा इस मानी का मतलब जाके देखें कि रन मुरीद यानी कि वो और रन से उससे मुराद औरत है, ज़न से मुराद औरत है और आगे मुरीद से मुराद अकीदतमंद या ख्वाहिश रखने वाला। अब वो मर्द जो जिसको ये टाइटल दिया जाता है वो करता क्या है? आप अपने गिरबान में भी झाँकिएगा और सोसाइटी में भी देखिएगा, जहाँ-जहाँ आप ये वर्ड सुनते हैं, जिस मर्द के बारे में भी सुनते हैं, तो आपको ज़रा समझ आ जाएगी। आम तौर पे ये उस शख्स के लिए इस्तेमाल किया जाता है, मिसाल के तौर पे एक फ़ैमिली रहती है, अगर एक उस मियाँ बीवी उनकी शादी हुई, तल्लक बना, प्यार मोहब्बत कायम हुआ और उसी की वालदा, उसी की बहनें, उसी की, क्योंकि मैं ये अपना तजर्बा बता रहा हूँ, चंद रोज़ा पहले मैं काफ़ी चीज़ें ये सुनता रहा हूँ, तो मैंने कहा इस पे बात करूँ। तो वो क्या उसी की बहन भाई, उसी की फैमिली में से लोग कहते क्यों हैं, कहना शुरू हो जाते हैं। अब कहते क्यों? अब वो जो मर्द आम रूटीन में जो मर्द हमारे यहाँ इल्ला माशाअल्लाह जो हमारे यहाँ मर्द जो कहलाते हैं, ताकत के हिसाब से, ज़ोर के हिसाब से, गुस्से के हिसाब से हम उनको मर्द समझते हैं, लेकिन हकीकत में जो मर्द है, जो ये मर्द होता है, ये जो दूसरों के मुकाबले में जिसको रन मुरीद कहा जाता है, ये वो कौन सा होता है? ये वो मर्द होता है जो अपनी औरत को इज़्ज़त देता है, रिस्पेक्ट देता है। इससे बढ़ के वो उसके साथ उसके काम काज में हेल्प करता है, घर के काम जो रूटीन में आप कर रहे होते हैं वो उसमें हेल्प करता है। उसके अलावा उसकी अमूमन ख्वाहिशात जो वो ख्वाहिश करती है, क्योंकि उसके ऊपर फ़र्ज़ किया गया है उसके मामलात को देखना, लेकिन ज़रूरत की हद तक ख्वाहिशात को भी पूरा करता है अमूमन। तो ऐसी सूरत में क्या होता है, जब वो मर्द मुआशरे में एक ख़ास पॉइंट आउट किया जाता है, देखा जाता है कि वो अपनी बीवी के आगे पीछे है और उसकी हर ख्वाहिश तलब पूरी कर रहा है और उसकी बात मानता है, जो कि हमारे दीन में भी, मैं दीन की तरफ बाद में आऊँगा, दीन में भी इस तरफ बहुत ज़्यादा फ़ोकस किया गया है। तो वो उसको ख़ास तौर पे एक टाइटल दे दिया जाता है रन मुरीद का। अब ये वही फैमिली रन मुरीद का टाइटल दे रही है जो माँ अपने दामाद को तो चाहती है कि वो मेरी बीवी का ख़्याल रखने वाला हो, मेरी बीवी को हर तरह से मेरी बेटी को हर तरह से फ़ैसिलिटेट करने वाला हो। वहाँ पे माँ ये नहीं सोचती कि ये उसका रन मुरीद है, बल्कि वहाँ पे सोचती है कि ये दामाद बहुत अच्छा है। इसी तरह आप बहनों की बात कर लें तो वहाँ पे बहनें क्या, हमारा भाई तो बड़ा हमारा ख्याल रखने वाला है, वहाँ तो ये लफ्ज़ बोले जाते हैं। जब किसी की और बेटी के साथ वही मर्द एक अच्छा सलूक, अच्छा बर्ताव, प्यार मोहब्बत और हुस्न खुल्क वाला पहलू अपनाता है। क्या है ये हुस्न खुल्क ही है जो आपने दूसरे लोगों के साथ अपनाना है, तो दीन तो सबसे ज़्यादा अपनी फैमिली के साथ हुस्न खुल्क की तरफ आपको मुतवज्जो करता है। तो ये वही कुछ कर रहा है, तो वहाँ पे ये बात गलत हो जाती है, जबकि यहाँ पे ठीक होती है। ये वही मर्द है जहाँ पे 12 या 8 घंटे की ड्यूटी वो दे के आ रहा होता है और उसके बाद उसके लिए खाना सुबह का जनाब नाश्ता तैयार है, दोपहर का लंच तैयार है और रात का खाना तैयार होता है। 24 घंटे वो सरअंजाम देने वाली वो बीवी, जिसके बदले आपको इवज़ आपको तनख्वाह मिलती है और वो आप 24 घंटे आपके घर के काम काज में लगी हुई है। अगर वो इस काम काज में, जहाँ आपको वो इतना आपको आपकी कामों को मैनेज कर रही है, एक मैनेजर के तौर पे 24 घंटे ड्यूटी सरअंजाम दे रही है, तो आप अगर उसको रात को आप उससे प्यार मोहब्बत का इज़हार करते हैं किसी सूरत भी, मैंने ये भी अल्फाज सुने हैं, वो कोई अपनी बीवी को जनाब कोई दबा देता है या उसके बालों में कोई तेल लगा देता है, कंघा फेर देता है, मतलब इस तरह की मुख्तलिफ बहुत सी चीज़ें हैं जो प्यार के इज़हार के लिए की जाती हैं। तो यहाँ पे कोई अगर किसी की माँ देख लेगी, किसी की बहन देख लेगी, कि वो क्या कहेगी, ये इसके पता नहीं इसे हो क्या गया है, ये रन मुरीद हो गया है। ये अल्फाज सुने हैं, मैंने अपनी कानों से सुने हैं। तो आप ज़रा अंदाज़ा लगाएं कि वो
سارا دن کام کر کے آیا، اگر اس کی بیوی نے اس کو رسپانس کیا، اس کے گھر اچھے سے اس کا گھر کا خیال رکھا، اس کے لیے کھانا تازہ تیار ہے، روٹیاں پکائیں، سارا کام سارے گھر کو مینیج کر کے رکھا، اور اس کے بعد وہ مرد آتا ہے اور اسے خوشی ہوتی ہے، وہ اپنی خوشی کا اظہار کرتا ہے، اپنے جذبات کا اظہار کرتا ہے، تو اس کے اوپر ایک ٹائٹل تھوپ دیا جاتا ہے۔ یہ جو لفظ استعمال کیا جاتا ہے، میں آئے روز سنتا رہا ہوں، یہ جاہلیت، اس سے بڑھ کے جاہلیت ہی کوئی نہیں ہے۔ میں کہتا ہوں یہ وہ شخص کہے گا جس نے دین کے کنسیپٹ کو سمجھا ہی نہیں ہے، نہ دین کے کنسیپٹ کو سمجھا ہے، نہ حسن خلق کو سمجھا ہے، اور نہ فرائض و حقوق کو جانتا ہے۔ یہ سارا کام تو وہ فرائض و حقوق کے اندر رہ کے کر رہا ہے جو دین نے لمیٹیشن دی۔ ہاں، وہاں پہ دین کہتا ہے کہ اگر ماں کے حقوق ہیں تو وہ الگ، اس کی ایک باؤنڈری لائن ہے، بہن کے حقوق ہیں تو اس کی الگ باؤنڈری لائن ہے، بیوی کے حقوق ہیں تو وہ ایک الگ باؤنڈری لائن ہے۔ جیسے ہی رشتہ بنا ازواج کا، زوج کا، یعنی آپ میاں بیوی کے تعلق میں آئے تو وہاں پہ ساری باؤنڈریز ڈفرینٹ، مختلف ہو جاتی ہیں، تبدیل ہو جاتی ہیں، ماں کی الگ تبدیل ہو جاتی ہیں، باپ کی الگ ہو جاتی ہیں، بیوی کی الگ ہو جاتی ہیں۔ تو وہاں آپ کو سب سے زیادہ جسے حسن خلق یا جس کے ساتھ پیار محبت کرنے کا، اظہار کرنے کا کہا گیا، دین کے کنسیپٹ سے میں بات کرنا چاہ رہا ہوں، یہاں پہ آپ کو فوکس کرنا چاہ رہا ہوں، تو وہ تو بیوی کے ساتھ تعلق تھا، وہ تو آپ کا لباس بنا دی گئی، وہی تو آپ کا ہمراز ہے جس کے ساتھ آپ سب شیئر کر سکتے ہیں۔ تو اگر اس کے ساتھ آپ احسان کا پہلو نہیں کرتے تو کس کے ساتھ کریں گے؟ یہ ہمارے ہاں ایک گھٹیا سوچ ہے۔ میں اسی کو ہمیشہ جاہل انسان کہتا ہوں، جو ایسے الفاظ بولتا ہے، جو ایسا سوچتا ہے اور جو ایسا معیار رکھتا ہے۔ یہ جاہلیت سے بڑھ کے یہ گری ہوئی سوچ ہے کہ آپ اگر کسی کو یہ والے جملے کہتے ہیں یا کسی کے بارے میں یہ سوچتے ہیں، میں تو ایسے شخص کو کہتا ہوں کہ ہمیشہ وہ عزت رسپیکٹ کرنے والا ہے۔ اسے تو کوئی بھی فیملی اپنی بیٹی کے لیے وہ سمجھے گی کہ ہمارے لیے خوش قسمتی ہے، ہمارے لیے ایک باعث فرحت ہے، ہر ماں چاہے گی کہ اس کے لیے ایسا ہی داماد ملے۔ تو خدا را جیسے اپنی اولاد کے لیے سوچتے ہیں، بیٹی کے لیے سوچتے ہیں، بیٹے کے لیے سوچتے ہیں، ویسے ہی دوسروں کے لیے سوچیں۔ تو آپ کے یہ جو کنسیپٹ بنے ہوئے ہیں دنیا کے حساب سے، جو ہم نے پتہ نہیں کس طرح مطلب کسی کو ہم خوش نہیں دیکھ سکتے، یہ تکلیف کہاں پہ ہوتی ہے؟ جب ہم کسی کو خوش نہیں دیکھتے تو ہم اسے ٹائٹل دے دیتے ہیں یہ والا کہ یہ ایسا ہے، جبکہ آپ کو تو وہ رسپیکٹ ملی نہیں ہے۔ اب کوئی بیوی ہے کسی دوسرے کی تو اس کو جب یہ رسپیکٹ نہیں مل رہی ہوگی، وہ یہ جملے وہاں پہ ٹھوس دے گی۔ اور کسی طرف دوسری طرف چلے جائیں، مردوں کو ہے تو وہ سوسائٹی میں اگر کوئی مرد ایسا نہیں سوچ رکھتا اور وہ ایسا بیہیو نہیں کرتا اپنی بیوی کے ساتھ، تو وہ ایسا سوچنا شروع کر دے گا۔ تو اللہ معاف کرے ایسے لوگوں سے، اس جاہلیت سے جو دین کے کنسیپٹ سے بھی بالکل میں رد کرتا ہوں اور دنیا کے کنسیپٹ سے بھی۔ ایک حسن خلق کا پہلو ہے جو آپ اپنے گھر سے اسٹارٹ کرتے ہیں، تو اس کی سب سے پہلی جو حقدار ہے وہ ماں اور بیوی ہیں۔ تو ان کے ساتھ جتنا آپ حسن خلق آئیں گے، جتنا کام، اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے اگر آپ کمپیریزن کریں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گھر میں اپنی بیوی کے ساتھ کام کاج میں ان کی ہیلپ کی، ہاتھ بٹایا۔ کس کو میسج دے رہے ہیں؟ آپ اپنی بیوی کے ساتھ جو ہے، ازواج مطہرات کے ساتھ جو ہے وہ ریس لگا رہے ہیں، دوڑ رہے ہیں، مقابلہ کر رہے ہیں، اور گھر کے کاموں میں بھی ہاتھ بٹاتے ہیں۔ تو کس لیے؟ کیا میسج دینا چاہ رہے ہیں؟ یہی میسج دینا چاہ رہے ہیں کہ ہم جو امت، ان کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم جن کے ہم کلمہ پڑھتے ہیں، دم بھرتے ہیں امتی ہونے کا، تو ان کے کنسیپٹس کو بھی سمجھیں، ان کے دین کو بھی سمجھیں کہ وہ جو دین ہم تک پریکٹیکلی پہنچا رہے ہیں تو وہ ہمارے تک تھا۔ ہم نے پتہ نہیں کہاں سے یہ رسومات اور عجیب ذہنی کیفیات اور یہ ساری چیزیں پیدا کر کے رکھ دی ہیں جہاں کوئی چیز ایگزسٹ ہی نہیں کرتی تھی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں ایک اچھا شوہر، ایک اچھی بیوی بننے کی توفیق عطا فرمائے اور دین کے اس کنسیپٹ کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ شکریہ۔